बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं कि मारूफ सहाफ़ी जी और एंकर पर्सन और यूट्यूबर्स के ऊपर एक तगड़ा क्रैक डाउन इसका आगाज़ होने जा रहा है। इसकी डिटेल भी हमने बतानी है। सदीक जान और इमरान रियाज खान, जिनको भी एयरपोर्ट पर उम्र जाने से रोका गया था, उनको भी FIA ने बाकायदा तौर पर गिरफ्त में लेने का फ़ैसला किया। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान साहब के और शाह महमूद कुरैशी साहब के जो वकला है ना, उनके ब्लंडर्स पे ब्लंडर्स सामने आ रहे हैं, जिसकी बिना पर सूरत हाल काफ़ी तकलीफ दह हो भी रही है और हो भी सकती है। और इमरान खान साहब की आज जज से अबुल हसन ज़ुल्कुरनैन से तल्ख़ कलामी हुई, क्यों हुई, उसकी कुछ तफसील है। बशीर साहब को कह दिया कि आपकी छुट्टी बशीर है, आप नहीं जा सकते हैं। उधर भी मामला बहुत सख्त कर दिया गया। यानी 8 फरवरी से पहले पहले बहुत सी टाइमलाइंस है, जैसे कि अलीमा खान साहब ने कहा था कि ऐसा लगता है कि जजेस को बाकायदा तौर पर कहा गया है कि आपने इस तारीख तक तमाम फैसले दे देने हैं। तो उसकी कुछ अक्कासी है। तो चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले चीज़, अदलिया मुखालिफ, आपको पता है तकारीर के ऊपर, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के ऊपर एक कमीशन बना था, क्योंकि काजी फाइज साहब और दीगर 2 जजेस के वहाँ, क्योंकि बल्ले का निशान जब लिया गया था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे और जो डाई हार्ड फैंस हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने कहा कि ये सारी टाइमलाइन बता रही है कि दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक क्रैक डाउन का आगाज़ है। ये उसी का एक हिस्सा है जिस पर अदलिया भी शामिल हाल हो चुकी है। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू था। तो फिर हुआ ये कि इंस्ट्रक्शंस आ गई कि कुछ लोगों को चुप कराना है, बंद करवाना है, क्योंकि अभी तो ये सिलसिला आगे बढ़ रहा है ना। अभी तो बहुत सी चीज़ों का, अभी तो एक बड़ा दरिया है जी, इलेक्शन तक और इलेक्शन के फौरी बाद तक। तो वहाँ ये हुआ कि एक अदद ना GIT तश्कील दे दी गई जी, और GIT की रिकमेंडेशन रिक्वायर्ड थी। तो GIT ने अपनी रिकमेंडेशन कल भेज दी थी FIA को। FIA बिल्कुल तैयार बैठी थी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट जमा कराई GIT ने। तो FIA ने आज उस पर अमल दरामद शुरू किया और पहली फुर्सत में जी हाँ, हैवी किस्म के नोटिस जारी किए गए हैं, जिसमें टोटल 47 मशहूर सहाफ़ी हैं और कुल 65 अफराद हैं जिनको नोटिस जारी किया गया, जिसमें यूट्यूबर्स वगैरह भी शामिल हैं। और इनको 30 और 31 जनवरी को, यानी 3 दिन के अंदर इनको अपना जवाब जमा कराना है। चंद दिनों का वक्त दिया गया है तैयारी के लिए। तो मशहूर सहाफ़ियों में जी असद अली तूर साहब, सदीक जान, एंकर पारिस जहांज़ेब और मोहम्मद फ़हीम और नासिर महमूद, सिप्तान रज़ा, जिब्रान नासिर कराची वाले, सलमान अहमद जो सिंगर हैं अमेरिका में जो होते हैं जी, इमरान रियाज खान को भी नोटिस जारी हो गया। और तारिक मतीन साहब, इमरान रियाज खान का तो अब जस्टिफाई भी बन जाएगा ना, देखें इनको FIA ने नोटिस जारी किया, इनको कैसे उम्र पर जाने की इजाज़त दे सकते हैं। तो वो उनको रोकने के लिए ये नोटिस काफ़ी है जी। तारिक मतीन साहब वो है, और या मकबूल जान साहब, जो कुछ अर्सा अपना सॉफ्टवेयर भी अपडेट करवाया जिन्होंने, और आरिफ हमीद भट्टी साहब, ये भी हैं। और पहले ही मुझे लगता है कि कुछ लोग गिरफ़्तार होंगे, कुछ को वार्निंग भी दी जाएगी, समझाया भी जाएगा, बताया भी जाएगा। और मतलब पूरा कानून के दायरे कार को इस्तेमाल करते हुए इन तमाम चीज़ों के उसके तहत चलते हुए ये तमाम एक्टिविटी होनी है। और लेट्स सी, बड़े ज़्यादा नाम तो मैं करूँगा तो पूरा टाइम गुजर जाएगा। पहले 47 सहाफ़ी हैं और 65 अफराद है। तो क्योंकि अब तो अदालती मामला आगे बहुत ज़्यादा बढ़ जाने हैं। अभी तो इलेक्शन के हवाले से बड़ी चीज़ें सामने आ जानी है। अभी तो और चीज़ें खुल के भी सामने आ जानी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह कंप्रेस किया गया। जब कंप्रेस करेंगे तो आवाज़ बुलंद होगी। तो ये सब चीज़ें तो है, ठीक है। उधर इमरान खान साहब के और शाह महमूद कुरैशी साहब के जो वकला हैं वो कल पेश नहीं हुए थे, और साइफर केस में डिले टैक्टिक्स शायद इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत है। तो अगले भी पूरे मौके की तलाश में बैठे हुए जी। और कहा जाता है कि इमरान खान साहब के वकला कल हाई कोर्ट में थे, और हाई कोर्ट से जब साइफर की अदालत में पहुँचे जेल के अंदर, तो जज अबुल हसन ज़ुल्कुरनैन साहब ने ना समाअत मुलतवी कर दी, और बाकायदा तौर पे जो हक़ के दिफ़ा है इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब का, उसको ख़त्म करते हुए ना उन्होंने फ़ैसला महफूज कर लिया। और तोशा खाना केस में भी सेम यही पैटर्न इस्तेमाल हुआ था। वो जो जज दिलावर साहब है ना, उन्होंने भी यही किया था कि इमरान खान साहब का हक़ के दिफ़ा जो है उसको महफूज कर लिया था और उसको रोक दिया था। तो फिर हुआ, फिर आपको पता है फिर किस तरह सुप्रीम कोर्ट से ये सारे मामला चले, और फिर किस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सारे मामला थे, क्योंकि उसकी इंस्ट्रक्शन थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये कैसे हो सकता है, तो सारा रिवर्स बैक हो गया ना, हर चीज़, ये चीज़ समाअत सारी बैक कर दी। और
تو پھر جیسا آپ نے اس بات ملتوی کر دی اور فیصلہ محفوظ کر دیا، تو آج وہ فیصلہ سنا ہے، وہ بڑا خطرناک فیصلہ ہے جی۔ سرکاری وکلا ہے جی، اب وہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے ڈیفنس کونسلر منتخب کر گئے ہیں، غیر معروف سے ہیں دونوں، وہ ایک ملک عبد الرحمان ہے جو عمران خان صاحب کا کے ڈیفنس کونسلر منتخب ہوئے ہیں، دوسرے یونس شاہ صاحب، اور یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے ہوئے ہیں۔ اب یہ سرکاری وکیل ہے، یہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کی سرکاری وکیل عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کے دفاع میں گواہوں پر جرا کریں گے، یہ سرکاری وکیل۔ ادھر سرکاری وکیل ایف آئی اے بھی سرکار کا ہے، اس کا پروسیکیوٹر کہتا ہے کہ ہم نے عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کو اس میں ڈیمانڈ کرنی ہے، پلی کرنی ہے عدالت سے کہ ان کو 14 سال قید یا سزائے موت دی جائے۔ تو مجھے بتائیں سرکار آدھی صرف تو نہیں ہو سکتی نا، تو یہ ہوتا ہے اور موقع میں آپ کو بتا دوں، آگے ساری پتہ ہائی کورٹس ہیں، سپریم کورٹ ہے، وہ سب چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ موقع مجھے کیوں ایسا لگتا ہے کہ وکلا کی نااہلی ہے، نیگلیجنس ہے پاکستان تحریک انصاف کے، اور ادھر جلدی، آپ کو پتہ ہے اگلوں کو بھی تو موقع چاہیے نا، جلدی بہت ہے، یہ بالکل طے ہے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب کی اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر طلق کلامی بھی ہوئی عدالت پیشی میں، بلکہ وہ جو ایک ڈیفنس کونسلر تھے نا یونس شاہ صاحب، ان سے فائل چھینی شاہ محمود قریشی صاحب نے، دیوار پر ماری، اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی بھی جج ابوالاسرار ذوالقرنین صاحب کے ساتھ طلق کلامی ہوئی، جج صاحب نے ان کو وارننگ بھی دی۔ تو لگتا ہے کہ اس کیس میں 8 فروری سے پہلے سزا سنانے کا ان کا پلان ہے، جو میرا اگر آپ تجزیہ پوچھیں تو مجھے ایسا لگتا ہے، کیونکہ جس سپیڈ سے لے کے چل رہے ہیں، حق کے دفاع بھی اور یہ بھی، حالانکہ کل وکیل پہنچ گئے تھے 2 بجے تک، تو 3:30 بجے تک عدالت کا وقت تھا، مگر عدالت نے وہاں نہیں کیا، تو تھوڑا ہمیں بھی اپنی اداؤں پر غور کرنا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں اپنی اداؤں پر بھی غور کرنا چاہیے، تاکہ کسی جج کو یہ موقع نہ دیں، جو آلریڈی ایک سرٹن ماحول تو ہے جس میں کسی کو کوئی شک شبے کی کسی قسم کی گنجائش تو ہے بھی نہیں، تو یہ چیز ہے۔ ہاں ادھر فواد چودھری صاحب کے والے معاملے میں جی، ایک تو فواد چودھری صاحب نے بطور احتجاجاً جو اپنا پوسٹل ووٹ تھا اس کو کاسٹ کرنے سے انکار کر دیا، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا میں انکار کرتا ہوں۔ ہاں سیشن عدالت میں ابھی کیس بنا جی، مالی فراڈ کا مقدمہ تھا، اور سیشن عدالت نے 10 جنوری کی تاریخ دے دی جی، 10 جنوری کو فواد چودھری کے اوپر فرد جرم عائد کی جائے گی مالی فراڈ کے مقدمے کے اندر۔ تو یہاں تو ادھر پذیر ہے۔ ادھر جج بشیر صاحب، آپ کو پتہ انہوں نے 3 مہینے پہلے انہوں نے کہا میری طبیعت ناساز ہے، عدالت میں پیشی کر ان کی طبیعت خراب بھی ہوئی ہے، عمران خان صاحب کا توشہ خانہ سن رہے ہیں، عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ والا کیس سن رہے ہیں، تو جج بشیر صاحب نے رخصت مانگی تھی، اور کیونکہ یہ نیب کا کیس یہ سنتے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ ریٹائرمنٹ تک مجھے چھٹی دیتے ہیں، آئی نیڈ سم ریسٹ۔ تو مجھے لگ رہا تھا کہ ان کی چھٹی منظور کر لی جائے گی، کیونکہ یہ ایک استحقاق ہوتا ہے، رائٹ ہوتا ہے یہ بندے نے کرنا ہو، مگر آج اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ جج صاحب نے اپنی درخواست واپس لے لی ہے۔ جج محمد بشیر صاحب احتساب عدالت کے جو جج ہے، عمران خان صاحب کا جو کیس سن رہے ہیں، انہوں نے اپنی وہ جو درخواست دی تھی کہ میری طبیعت ناساز، ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی جی، اور انہوں نے کہا کہ میں اپنی درخواست واپس لیتا ہوں، میں نے یہ کیس سننا ہی سنا ہے، اور سیدھی بات ہے وہ مارتے چھٹی چاہ رہے تھے، بتا دیا ہوگا ان کو کہ بھائی چھٹی نہیں، فیصلہ کریں، کیس سننا ہے آپ کو، چھٹی کوئی نہیں ہے۔ تو اب جب ایسے احکامات ہو تو پھر مجھے لگتا ہے کہ اس میں بھی روزانہ کی بنیاد پر کیس ہونا جائے گا، 8 فروری تک نہیں تو فروری کے مہینے تک اس کا بھی انہوں نے کوئی نہ کوئی فیصلہ دینا ہے، کیونکہ پریشر پش اس حساب سے زیادہ ہے۔ رہی بات مسلم لیگ نون کے منشور کے حوالے سے، منشور کے نکات بہت عمدہ ہے، بہت زبردست ہے، اور ہم نے اس کے اوپر بات کرنی ہے۔ دیکھیں یہ سب کر تو رہے ہیں، کریں گے کیسے؟ آنے والے ویلاگ پہ ہم اس پہ ذرا زبردست قسم کی روشنی بھی ڈالیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔